17वां बाब। इसराइल का बादशाह होसिया। और शाही यहूदा आखिज के 12वें बरस से एला का बेटा होसिया इसराइल पर सामरिया में सल्तनत करने लगा, और उसने 9 बरस सल्तनत की, और उसने खुदावंद की नजर में बदी की, तो भी इसराइल के उन बादशाहों के मानंद नहीं जो उससे पहले हुए। और शाह असूर सलमनसर ने इस पर चढ़ाई की, और होसिया उसका खादिम हो गया और उसके लिए हदिया लाया। और शाह असूर ने होसिया की साजिश मालूम कर ली, क्योंकि उसने शाह मिस्र सू के पास एलची भेजे और शाह असूर को हदिया न दिया, जैसा वो साल बसाल देता था। सो शाह असूर ने उसे बंद कर दिया और कैद खाने में उसके बेड़ियां डाल दी। सकूते सामरिया। और शाह असूर ने सारी ममलिकत पर चढ़ाई की और सामरिया को जाकर 3 बरस उसे घेरे रहा। और होसिया के 9वें बरस शाह असूर ने सामरिया को ले लिया और इसराइल को असीर करके असूर में ले गया, और उनको खलाह में और जोजान की नदी खाबूर पर और मादियों के शहरों में बसाया। और ये इसलिए हुआ कि बनी इसराइल ने खुदावंद अपने खुदा के खिलाफ, जिसने उनको मुल्क मिस्र से निकालकर शाह मिस्र फिरौन के हाथ से रिहाई दी थी, गुनाह किया और गैर माबूदों का खौफ माना। और उन कौमों के आइन पर जिनको खुदावंद ने बनी इसराइल के आगे से खारिज किया, और इसराइल के बादशाहों के आइन पर जो उन्होंने खुद बनाए थे, चलते रहे। और बनी इसराइल ने खुदावंद अपने खुदा के खिलाफ छुप कर वो काम किए जो भले ना थे, और उन्होंने अपने सब शहरों में निगहबानों के बुर्ज से फसीलदार शहर तक अपने लिए ऊंचे मकाम बनाए, और हर एक ऊंचे पहाड़ पर और हर एक हरे दरख्त के नीचे उन्होंने अपने लिए सतूनों और यसीरतों को नस्ब किया। और वहीं उन सब ऊंचे मकामों पर उन कौमों की मानिंद जिनको खुदावंद ने उनके सामने से दफा किया, बखूर जलाया, और खुदावंद को गुस्सा दिलाने के लिए शरारतें की, और बुतों की परस्तिश की, जिसके बारे में खुदावंद ने उनसे कहा था कि तुम ये काम न करना। तो भी खुदावंद सब नबियों और गैबीनों की मार्फत इसराइल और यहूदा को आगाह करता रहा कि तुम अपनी बुरी राहों से बाज आओ और उस सारी शरीयत के मुताबिक जिसका हुक्म मैंने तुम्हारे बाप दादा को दिया और जिसे मैंने अपने बंदों नबियों की मार्फत तुम्हारे पास भेजा है, मेरे अहकाम व आइन को मानो। बावजूद इसके उन्होंने न सुना, बल्कि अपने बाप दादा की तरह जो खुदावंद अपने खुदा पर ईमान नहीं लाए थे, गर्दन कशी की, और उसके आइन को और उसके अहद को जो उसने उनके बाप दादा से बांधा था, और उसकी शहादतों को जो उसने उनको दी थीं, रद्द किया, और बातिल बातों के पैरव होकर निकम्मे हो गए, और अपने आस पास की कौमों की तकलीद की, जिनके बारे में खुदावंद ने उनको ताकीद की थी कि वो उनके से काम न करें। और उन्होंने खुदावंद अपने खुदा के सब अहकाम तरक करके अपने लिए ढाली हुई मूरतें यानी 2 बछड़े बना लिए, और यसीरत तैयार की, और आसमानी फौज की परस्तिश की, और बाल को पूजा। और उन्होंने अपने बेटों और बेटियों को आग में चलवाया, और फालगीरी और जादूगरी से काम लिया, और अपने को बेच डाला, ताकि खुदावंद की नजर में बदी करके उसे गुस्सा दिलाएं। इसलिए खुदावंद इसराइल से बहुत नाराज हुआ और अपनी नजर से उनको दूर कर दिया। सो यहूदा के कबीले के सिवा और कोई न छूटा, और यहूदा ने भी खुदावंद अपने खुदा के अहकाम न माने, बल्कि उन आइन पर चले जिनको इसराइल ने बनाया था। तब खुदावंद ने इसराइल की सारी नस्ल को रद्द किया और उनको दुख दिया, और उनको लुटेरों के हाथ में करके आखिरकार उनको अपनी नजर से दूर कर दिया, क्योंकि उसने इसराइल को दाऊद के घराने से जुदा किया, और उन्होंने नबात के बेटे
یربعام کو بادشاہ بنایا، اور یربعام نے اسرائیل کو خداوند کی پیروی سے دور ہنکایا اور ان سے بڑا گناہ کرایا، اور بنی اسرائیل ان سب گناہوں کی جو یربعام نے کیے تقلید کرتے رہے، وہ ان سے باز نہ آئے، یہاں تک کہ خداوند نے اسرائیل کو اپنی نظر سے دور کر دیا، جیسا اس نے اپنے سب بندوں کی معرفت جو نبی تھے فرمایا تھا۔ سو اسرائیل اپنے ملک سے اسور کو پہنچایا گیا، جہاں وہ آج تک ہے۔ اسوریوں کی اسرائیل میں آباد کاری۔ اور شاہ اسور نے بابل اور کوتا اور اوا اور حماد اور سفروائم کے لوگوں کو لا کر بنی اسرائیل کی جگہ سامریا کے شہروں میں بسایا، سو وہ سامریا کے مالک ہوئے اور اس کے شہروں میں بس گئے، اور اپنے بس جانے کے شروع میں انہوں نے خداوند کا خوف نہ مانا، اس لیے خداوند نے ان کے درمیان شیروں کو بھیجا جنہوں نے ان میں سے بعض کو مار ڈالا۔ بس انہوں نے شاہ اسور سے یہ کہا کہ جن قوموں کو تو نے لے جا کر سامریا کے شہروں میں بسایا ہے وہ اس ملک کے خدا کے طریقے سے واقف نہیں ہے، چنانچہ اس نے ان میں شیر بھیج دیے ہیں، اور دیکھ وہ ان کو پھاڑتے ہیں، اس لیے کہ وہ اس ملک کے خدا کے طریقے سے واقف نہیں ہیں۔ تب اسور کے بادشاہ نے یہ حکم دیا کہ جن کاہنوں کو تم وہاں سے لے آئے ہو ان میں سے ایک کو وہاں لے جاؤ، اور وہ جا کر وہیں رہے، اور یہ کاہن ان کو اس ملک کے خدا کا طریقہ سکھائے۔ سو ان کاہنوں میں سے جن کو وہ سامریا سے لے گئے تھے ایک کاہن آ کر بیتیل میں رہنے لگا، اور ان کو سکھایا کہ ان کو خداوند کا خوف کیوں کر ماننا چاہیے۔ تس پر بھی ہر قوم نے اپنے دیوتا بنائے اور ان کو سامریوں کے بنائے ہوئے اونچے مقاموں کے مندروں میں رکھا۔ ہر قوم نے اپنے شہر میں جہاں اس کی سکونت تھی ایسا ہی کیا۔ سو بابلیوں نے سکات بنات کو، اور کوتیوں نے نیرگل کو، اور حماتیوں نے اسیما کو، اور اویوں نے نبہاز اور ترتاق کو بنایا، اور سفریوں نے اپنے بیٹوں کو ادرملک اور انملک کے لیے جو سفروائم کے دیوتا تھے آگ میں جلایا۔ یوں وہ خداوند سے بھی ڈرتے تھے، اور اپنے لیے اونچے مقاموں کے کاہن بھی اپنے ہی میں سے بنا لیے، جو اونچے مقاموں کے مندروں میں ان کے لیے قربانی گزرانتے تھے۔ سو وہ خداوند سے بھی ڈرتے تھے، اور اپنی قوموں کے دستور کے مطابق جن میں سے وہ نکال لیے گئے تھے اپنے اپنے دیوتا کی پرستش بھی کرتے تھے۔ آج کے دن تک وہ پہلے دستور پر چلتے ہیں۔ وہ خداوند سے ڈرتے نہیں، اور نہ تو اپنے آئین و قوانین پر، اور نہ اس شرع اور فرمان پر چلتے ہیں جس کا حکم خداوند نے یعقوب کی نسل کو دیا تھا، جس کا نام اس نے اسرائیل رکھا تھا۔ انہی سے خداوند نے عہد باندھ کر ان کو یہ تاکید کی تھی کہ تم غیر معبودوں سے نہ ڈرنا، اور نہ ان کو سجدہ کرنا، نہ پوجنا، اور نہ ان کے لیے قربانی کرنا، بلکہ خداوند جو بڑی قوت اور بلند بازو سے تم کو ملک مصر سے نکال لایا، تم اسی سے ڈرنا اور اسی کو سجدہ کرنا اور اسی کے لیے قربانی گزراننا، اور جو آئین اور رسم اور جو شریعت اور حکم اس نے تمہارے لیے قلم بند کیے ان کو سدا ماننے کے لیے احتیاط رکھنا، اور تم غیر معبودوں سے نہ ڈرنا، اور اس عہد کو جو میں نے تم سے کیا ہے تم بھول نہ جانا، اور نہ تم غیر معبودوں کا خوف ماننا، بلکہ تم خداوند اپنے خدا کا خوف ماننا، اور وہ تم کو تمہارے سب دشمنوں کے ہاتھ سے چھڑائے گا۔ لیکن انہوں نے نہ مانا، بلکہ اپنے پہلے دستور کے مطابق کرتے رہے۔ سو یہ قومیں خداوند سے بھی ڈرتی رہیں اور اپنی کھودی ہوئی مورتوں کو بھی پوجتی رہیں۔ اسی طرح ان کی اولاد اور ان کی اولاد کی نسل بھی جیسا ان کے باپ دادا کرتے تھے ویسا
وہ بھی آج کے دن تک کرتی ہیں۔